अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा सबक दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। जैसे कि कल हमने हमारे जो पिछला लेक्चर था हमारा, आज हमारा दूसरा लेक्चर है उर्दू का। पहले लेक्चर में हमने दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को की पढ़ाई शुरू की थी। तो जहाँ तक हमने पढ़ा था आज हम उससे आगे से शुरू करेंगे। तो सफ़ा नंबर 12 पे आ जाइए। स्क्रीन पे आपके सामने सफ़ा नंबर 12 है। देखिए हम शुरू करते हैं। हज़रत उस्मान गनी कहते हैं कि वो मेरा अल्लाह है जिसने मुझसे वादा कर रखा है, वो एक के बदले में 10 देगा। ये जवाब सुनकर मदीने के ताजर लाजवाब हो जाते हैं। लाजवाब हो जाते हैं यानी उनके पास कोई जवाब नहीं रहता, वो खामोश हो जाते हैं। इंसानी तारीख़ में गनी के नाम से पहचाने जाने वाली इस हस्ती ने उसी वक्त वो सारा गल्ला अल्लाह की राह में गरीबों और मस्कीनों में तकसीम कर दिया। अब गनी के नाम से पहचाने जाने वाली का मतलब क्या है कि जब हम तारीख़ का मुतालिया करते हैं तो अगर गनी लिखा हुआ आए तो हमारे जहन में फ़ौरन हज़रत उस्मान का नाम आता है कि तीसरे खलीफा कि हज़रत उस्मान जो हैं उनको गनी का लक़ब इसलिए मिला कि वो बहुत ज़्यादा सखी थे। तो जो है इंसानी तारीख़ में गनी के नाम से पहचानी जाने वाली इस हस्ती ने उसी वक्त वो सारा गल्ला क्या किया, जो सारा गला था, जो भी गंदम थी, चावल थे, जो कुछ भी था, वो सारा अल्लाह की राह में गरीबों और मस्कीनों में तकसीम कर दिया। इस इसार का मतलब है कुर्बानी। हुस्न सलूक का क्या मतलब है? अच्छा सलूक करना। और सखावत का मतलब है खुले दिल से खर्च कर देना। यानी कि सखावत की कोई और मिसाल कम ही दस्तयाब होगी, मिलेगी। यानी कि अगर हम जब देखें तारीख़ में तो इतनी सखावत और इतना इसार, इतनी कुर्बानी शायद ही किसी ने की हो कि इतना जो है वो गल्ला, इतना ज़्यादा जो है वो अनाज सारा जो था वो लोगों में मुफ्त तकसीम कर दिया जाए, सिर्फ किस लिए? अल्लाह ताला को खुश करने के लिए। इस्लामी तारीख़ गवाह है कि सहाबा कराम ने हर आड़े वक्त में अपने भाइयों की मदद की। आड़े वक्त में यानी मुश्किल वक्त में अपने भाइयों की मदद की, उनकी ज़रूरत को अपनी ज़रूरत पर तरजीह दी। तरजीह देने का मतलब क्या होता है? उसको पहले नंबर पे रखना, उसको मुकद्दम रखना, उसको पहले करना। यानी उनकी ज़रूरत को अपनी ज़रूरत पर तरजीह दी कि अगर उनके भाई को भी किसी चीज़ की ज़रूरत थी तो उन्होंने अपनी बजाय वो चीज़ अपने भाई को दे दी, यानी कि अपने मुसलमान भाई को दे दी। ग़ज़वा तबूक के मौका पर जब रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को खुदा की राह में मालो दौलत देने का कहा तो हज़रत उमर फ़ारूक ने फ़ौरन अपना आधा माल राह खुदा में पेश कर दिया। ठीक है, यानी कि जब उन्होंने कहा कि जो अपने लिए अपनी तरफ से ला सकता है ग़ज़वा तबूक के मौका पर, जो अपना माल जितना उसकी तौफ़ीक है वो लाकर अल्लाह की राह में खर्च करे, तो हज़रत उमर ने क्या किया? अपना आधा माल लाया। जबकि हज़रत अबू बकर सदीक़ ने तो सखावत की बेमिसल तारीख़ रकम कर दी। बेमिसल का मतलब क्या है? जिसकी कोई मिसाल ना मिलती हो। यानी उन्होंने जो है वो ऐसी जो है वो सखावत की। किस तरह? उन्होंने अपने घर का सारा सामान लाकर रहमत दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में ढेर कर दिया। यानी कि रहमत दो आलम का मतलब पूरी दुनिया के लिए रहमत, दोनों जहानों के लिए रहमत जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ इस दुनिया में बल्कि आखिरत में जो है वो रहमत करने वाले हैं। तो आपके कदमों में लाकर ढेर कर दिया, यानी कि आपके सामने पेश कर दिया। ठीक है, कदमों में ढेर कर देना, पेश कर देना। सरवर कायनात यानी पूरी कायनात के सरवर, उनके बादशाह जो हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनसे पूछा कि ए अबू बकर, घर वालों के लिए क्या छोड़ कर आए हो, तो उन्होंने अर्ज़ किया कि अल्लाह और अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हो के इस अमल की तर्जुमानी अल्लामा इकबाल यूँ करते हैं, परवाने को चराग है बुलबुल को फूल बस, सिद्दीक़ के लिए है खुदा का रसूल बस। यानी कि परवाना जो होता है उसको चराग से मोहब्बत होती है। कभी आप पर चराग की तरफ देखें तो उसके इर्द गिर्द यानी कि जहाँ रोशनी होती है वहाँ परवाने आते हैं। बुलबुल को फूल बस, और जो बुलबुल है उसको फूल से मोहब्बत होती है, उसको वो फूल को देख के नगमे गाता है और चहचहाता है। सिद्दीक़ के लिए खुदा का रसूल बस। तो इसी तरह जो सदीक़ हैं यानी कि हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु जो हैं उनके लिए सिर्फ़ अल्लाह का रसूल है, वो सिर्फ़ उनसे मोहब्बत करते हैं और उनको खुश करना चाहते हैं।
جنگ یرموک میں زخموں سے چور ایک زخمی کو جب ایک شخص پانی پلانے لگا تو اس نے قریب کراہتے ہوئے دوسرے زخمی کو پانی پلانے کا کہا. ٹھیک ہے، یعنی کہ جنگ یرموک میں جب جو ہے ہر طرف جو ہے لوگ مسلمان زخمی پڑے ہوئے تھے، تو زخموں سے چور کا مطلب یہ کہ ایک شخص جو بہت زخمی تھا اس کو جب کوئی دوسرا زخمی پانی پلانے لگا، ایک شخص پانی پلانے کے لیے اس کے قریب آیا تو اس نے کراہتے ہوئے کا مطلب کیا ہے؟ تکلیف سے بولتے ہوئے اس نے کہا کہ مجھے پانی مت پلاؤ بلکہ دوسرے زخمی کو پلا دو. جب پانی پلانے والا دوسرے زخمی کے پاس گیا تو اس نے کہا کہ مجھے مت پلاؤ، اشارہ کیا تیسرے کی طرف کہ اس کو پلاؤ. تیسرے زخمی تک جب پہنچا تو وہ اسی اثناء میں شہید ہو چکے تھے. اسی اثناء میں یعنی اس وقت تک پانی پلانے والا واپس دوسرے زخمی کے پاس آیا تو ان کی روح بھی پرواز کر چکی تھی، یعنی کہ وہ بھی شہید ہو گئے تھے. جب زخمی پہلے والے کے پاس آیا تو وہ بھی دار فانی سے کوچ کر گئے تھے، یعنی کہ اس دنیا سے چلے گئے تھے. نزاع کے عالم اور شدید زخمی حالت میں بھی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا یہ ایثار اور قربانی بے مثال ہے. نزاع کا عالم کیا ہوتا ہے؟ جو آخری وقت ہوتا ہے، جب انسان بالکل مرنے کے قریب ہوتا ہے اس کو نزاع کا عالم کہتے ہیں. یعنی کہ جب انسان، اب وہ اتنے زخمی تھے صحابہ کرام کہ جو ہے تکلیف تھی شدید اور پیاس تھی، لیکن اس وقت بھی ان کو اپنی فکر نہیں تھی، بلکہ انہوں نے خود پانی پینے کی بجائے کہا کہ اس کو پہلے پلا دو. اس طرح اس نے کہا کہ دوسرے کو پلا دو. اور یہ جو ہے اس حالت میں بھی جو صحابہ کرام نے جو اثار کیا، یہ جو قربانی کی، کہ ہم اثار بھی قربانی کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بے مثال ہے، یعنی اس کی مثال نہیں ملتی. ٹھیک ہے، اسی طرح ہجرت مدینہ کے موقع پر انصاری صحابہ، انصاری کون تھے؟ جو مدینہ کے رہنے والے مسلمان تھے ان کو انصار یا انصاری صحابہ کہا جاتا ہے، اور جو لوگ مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے گئے تھے ان کو مہاجر کہا جاتا ہے. تو جو انصاری جو تھے صحابہ تھے، انہوں نے مہاجر صحابہ کی جس انداز میں مدد کی اس کی نظیر ملنا بھی مشکل ہے. یعنی کہ جب لوگ ہجرت کر کے مکہ سے اپنا گھر بار چھوڑ کے گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا. تو جو مدینہ کے لوگ تھے، مسلمان تھے صحابہ، انہوں نے واقعی میں ان کو اپنا بھائی سمجھا اور ان کی ہر طریقے سے مدد کی، ان کو اپنے گھر میں جگہ دی، ان کو اپنے مال میں حصہ دار بنایا اور جس حد تک ہو سکا ان کی مدد کی. اور اتنی مدد کرنا، دیکھیں کہ یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ انسان اپنی چیز کسی دوسرے کو دے دے یا اس کو برابر کا حصہ دار بنا دے، تو یہ اگر ہم اپنے اوپر رکھ کے سوچیں تو یہ بہت مشکل کام لگتا ہے. لیکن جب انہوں نے یہ اس طریقے سے کیا تو اس کی نظیر ملنا بھی مشکل ہے، یعنی اس کی کوئی دوسری مثال ہمیں نہیں ملتی. ان واقعات سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم ہر مشکل گھڑی میں اپنے ارد گرد بسنے والے انسانوں کی مدد کریں تاکہ ہمارا معاشرہ اور ہماری دنیا محبت اور امن و سکون کا گہوارہ بن جائے. یعنی کہ ہم ہر مشکل گھڑی میں اپنے ارد گرد بسنے والے سے مراد کیا؟ جو ہمارے ارد گرد رہنے والے ہیں. ہر مشکل گھڑی، ہر مشکل وقت میں اپنے جو ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں ان کی جو ہے مدد کریں تاکہ ہمارے معاشرے میں جو ہمارے جو ارد گرد کے جو لوگ ہیں، ہماری جو دنیا ہے اس میں محبت اور امن ہو جائے، اس کا گہوارہ بن جائے، یعنی اس کی مثال بن جائے. تو وہ کس طریقے سے کہ اگر ہم ایک دوسرے کی مدد کریں تو تب ہی یہ جو ہے دنیا وہ خوبصورتی سے چل سکتی ہے اور لوگوں کی پریشانیاں ختم ہو سکتی ہیں. تو آج کے لیے ہمارا اتنا ہی سبق کافی ہے. باقی جو سبق ہے وہ ہم انشاءاللہ اس کی پڑھائی کل کریں گے. تو یہاں تک کا آپ کا کام یہ ہے کہ آپ نے یہاں تک کا جو سبق ہے اس کو اچھی طریقے سے پڑھنا ہے. اس کے جتنے بھی مشکل الفاظ کے معنی ہیں آپ ان کو یاد کریں گے اور لکھ کر یاد کریں گے. اس کے علاوہ آپ جو ہے ان الفاظ کے چناؤ کو غور سے دیکھیں کہ ان الفاظ کو کیسے استعمال کیا گیا تاکہ آپ کو الفاظ کے چناؤ میں آسانی ہو جائے. اپنی روزمرہ بات چیت میں یا اپنے کسی مضمون کے لکھنے میں کوئی بھی چیز اگر آپ نے لکھنی ہو تو آپ کو الفاظ کو درست انداز میں استعمال کرنا آ سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.